बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो प्यारे बच्चों? ज़बरदस्त होगे, खुश होगे। आज जुमे का दिन है और आप लोगों के लिए दुआओं के साथ वीडियो बना रहा हूँ कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुशियों में रखे, दायमी खुशियों में, हकीकी खुशियों में। हकीकी खुशियों में और खुशियों में ज़मीन व आसमान का फ़र्क होता है। हकीकी खुशी सिर्फ अल्लाह ही दे सकता है, ठीक है। और एक आर्टिफिशियल खुशी होती है जिसके बाद सदमे सदमे होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ही हकीकी खुशी देता है जो कि दायमी होती है, फॉर एवर होती है। खैर, हमने कल भी गोल्ड को सेलिंग की तरफ ही देखा। मुस्करा मैं इसलिए रहा हूँ कि मैं आज भी इसको सेलिंग की तरफ देख रहा हूँ। हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को मुझसे शिकायत हो जाए कि ये अंकल आप क्या करते हैं, सेलिंग की तरफ देखते हैं, सेलिंग में जाती भी है लेकिन फिर वापस आ जाती है। तो बेटे, हम तो अपनी नॉलेज, अपनी समझ, अपनी अक्ल आपको ट्रांसफ़र करने की कोशिश करते हैं। हमारी अक्ल के हिसाब से जो है वो हम बता देते हैं। आप अपनी अक्ल भी इस्तेमाल कर लें, जैसा बेहतर हो वैसा करें। ज़बरदस्ती यूं हाथ पकड़ के यूं क्लिक नहीं कराना। आपको वो काम करना है जो आपकी भी अक्ल में आ रहा हो। अगर हमारे साथ समझ में आपकी जो है वो एक मुताबिकत पैदा हो रही है तो फिर आप वो काम करें हमारा वाला, अदरवाइज़ ना कीजिए, छोड़ दीजिए। लेकिन तमाम लोगों की जो वीडियोस हैं, तमाम लोगों की जो नॉलेज है, तमाम ग्रुपों की जो बातें हैं वो ज़रूर सुने, अपनी करें अपनी। खैर, गोल्ड आज भी मैं सेलिंग साइट की तरफ ले रहा हूँ। आखिर में जहाँ पे मैं ट्रेडिंग का जिक्र करूँगा वहाँ से मैं इंशाल्लाह इसके लेवल्स भी डालूँगा, तो लेवल्स ज़रूर देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। जिसको मेरी वीडियो से एतराज़ हो वो ज़रूर यार कमेंट कर दिया करे, अपनी राय ज़रूर दे दिया करे। देखें, अगर मैं कह रहा हूँ सेलिंग, आप कह रहे हैं बाइंग, तो लिख दिया करें कि अंकल आप गलत कह रहे हैं, बाइंग की तरफ जाना चाहिए। एक इखलाक के दायरे में एक बहस नहीं, सॉरी, आर्गूमेंट्स भी नहीं, बल्कि एक इल्मी बहस अच्छी चीज़ होती है। तो आप कर दिया करें, अगर फ़र्ज़ करें मेरी बात गलत निकल आती है तो कल मैं आपको सलूट कर लूँगा भाई। और दूसरी बात यह कि मैं क्यों सलूट करूँगा, जिन लोगों का फ़ायदा आपकी इस बात से हो जाएगा दे विल फॉलो यू, तो बड़ी अच्छी बात हो जाती है। हाँ, लेकिन एक होता है बदतमीज़ी से बात करना, मैं उसे बर्दाश्त कैसे करूँगा? आपको पता नहीं है कि मैं किस फील्ड से रहा हूँ और किस तरह का रहा हूँ, तो वो मुझे ज़रा बुरा लगता है। अच्छा जी, खैर, गोल्ड 24-22 पे चल रहा है। 2,55,640 रुपये में बाइंग और 2,56,140 रुपये में सेलिंग। ये हो गई 20 की, ठीक है। तो इसके अलावा 2,53,600 पे बाइंग है अपना रवे की, और 2,54,130 रुपये में बाइंग है रवे की, ठीक है, सेलिंग है रवे की। ये तमाम चीज़ें इस वक्त हैं। और जहाँ से हमने ख़रीदना है वो 2,52,000 और 2,50,000 के दरमियान है। बाकी तो हमने ख़रीदा हुआ है यार, हम पाइल अप क्यों करें, ठीक है। अच्छा, एक बात को बड़े गौर से समझिएगा, गोल्ड ने हमेशा ऊपर जाना है। आपने सुना ही होगा, जिसने गोल्ड लेके रख लिया, ठीक है, वो तो ऊपर जाता रहेगा। तो फिर गोल्ड में नुकसान कैसे हो जाता है भाई? जो फिज़िकल गोल्ड वाले हैं फिर वो क्यों रोते हैं कि हमें नुकसान हो गया? सवाल बड़ा आपसे बड़ा मैं सादा सा कर रहा हूँ। गोल्ड ने हमेशा ऊपर जाना है, ये सारी दुनिया को पता है, ये मैं कोई अकेला तो नहीं बता रहा। और हमने देखा है बचपन में क्या था और अब क्या है। गोल्ड ने हमेशा ऊपर जाना है। तो फिर गोल्ड में नुकसान का क्या सवालात होते हैं भाई कि मुझे इतना नुकसान हो गया? असल में होल्डिंग पावर नहीं होती। आप शॉर्ट टर्म के लिए ले रहे होते हैं, आपके पास पैसे मुकम्मल होते हैं नहीं होते हैं, ये तमाम चीज़ें आपने देखनी है। तो गोल्ड हमेशा अपने रेट से फंसा लेता है। जब वो फंसा लेता है तो आप परेशान हो जाते हैं, ठीक है। और फिर वो लंबी आपका सब्र का अंदाज़ा करता है, और फिर जहाँ पे सब्र लबरेज होता है आप नुकसान करके निकल जाते हैं। करना भी पड़ता है, ठीक है।
اور جو ڈیلی ٹریڈ کرتے ہیں وہ فائدے میں رہتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج آپ نے لیا، آج ہی آپ کو تھوڑا فائدہ ہوا، آپ نے دے دیا، نہیں ہوا تو آپ نے 1-2 دن ہولڈ کر لیا، اور اگر اس پہ بھی نہیں ہوا تو ہولڈنگ پاور ہوتی ہے ان کی. وہ اپنا حساب کتاب کے تحت اپنی منی مینجمنٹ، اپنی فنڈز مینجمنٹ کیا کہلاتا ہے بھائی، اس کے تحت کام کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، میں بھی شہباز شریف کی طرح ہو گیا انگلش بولتے بولتے. کیا آپ بتائیں کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہو گیا. اچھا خیر، اب مارکیٹ آج اوپن ہوئی ہے 2426 پر. 2420 اس نے 2417 بلکہ اب لو لگا دیا ہے. 2428 اس کا ہائی ہے. ٹھیک ہے، ڈیٹاز جو آج آنے ہیں وہ اتنے خاص نہیں ہیں. کینیڈا کا ہے 5:30 پہ امپلائمنٹ چینج کا، اور پھر کینیڈا کا ہی 5:30 پہ ان امپلائمنٹ ریٹ کا. ٹریڈنگ میں ہم نے کیا کرنا ہے، پورے دن کا جو میں نے بنایا ہے وہ ویسے تو ہمارے گروپ میں نے صبح ہی دے دیتا ہوں. اپنا پہلا جو کام ہے وہ گروپ میں کرتا ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد ویڈیو بناتا ہوں. اس میں دیر ہو جاتی ہے تو کوئی بات نہیں، آپ کو دیر سے اگر ویڈیو ملی تو میں اس کا آپ سے معافی مانگتا ہوں. لیکن اگر کسی نے گروپ میں آنا ہے تو نمبر لکھا ہوا ہے آپ کے سامنے، آپ ضرور آئیے. صرف اس کی جو ہے کچھ 2 شرائط ہیں، تو آپ وہ مجھ سے پتہ کر لیں، نمبر پہ کنٹیکٹ کر لیں. ضرور گروپ میں آئے، انشاءاللہ آپ کو ایسا گروپ نہیں ملے گا انشاءاللہ. بڑے اچھے لوگ ہیں، سارے ممبرز بھی اتنے شاندار ہیں کہ میں بہت خوش نصیب آدمی ہوں. میں واقعی بہت خوش نصیب آدمی ہوں. کبھی میں گروپ کی وجہ سے اتنا پریشان نہیں ہوتا جتنا مجھے ہونا چاہیے، کیونکہ گروپ کے ممبران اور گروپ کے جو ایڈمنز ہیں، واہ زبردست. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. خیر، اب آج کیا کرنا ہے، تو آج بھی میں سارے دن کا جو اپنا بناؤں گا وہ سیلنگ کو مد نظر رکھ کے بناؤں گا. گروپ کے اندر بائنگ بھی چلے گی بھائی. ہم تو یو ٹرن لیتے ہیں، ضدی نہیں ہیں ہم گولڈ سے لڑتے نہیں ہیں، گولڈ سے محبت کرتے ہیں. گولڈ کی جو بات ہوتی ہے اسے مان لیتے ہیں، جیسا تم کہو یہ والا کام کرتے ہیں بھائی. لیکن اور ضد اس لیے نہیں کرتے کہ ہمارا علم، ہماری عقل، ہماری سمجھ ایک جگہ، گولڈ کی موومنٹ ایک جگہ. لہٰذا ہم اپنے ایڈمنس کو بھی جو کہ بائنگ کا سگنل دیں گے ان کو بھی عزت دیتے ہیں. ان کی سمجھ کے مطابق اس کو ہم چیک کرتے ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں، اور پھر ان کی بات کو سمجھنے کی کوشش بھی کرتے. اور شکر الحمدللہ اسی وجہ سے کل بھی ہمیں کوئی لاس نہیں، ہمیں ٹھیک ٹھاک فائدہ ہوا، اور بہت فائدہ ہوا، ریئلی بہت فائدہ ہوا. اللہ تعالیٰ کرم کرے ہمارے گروپ پر. اب آپ کو میں لیولز دیتا ہوں. 2432 ریزسٹنس پہلی، 2444 44 دوسری ریزسٹنس، 2458 تیسری ریزسٹنس، 32 زبردست ریزسٹنس انشاءاللہ. باقی رہی نیچے سے سپورٹ تو 2412، پھر 2401، پھر 2488. سلور 27.63 پہ ہے، 2825 روپے میں بائنگ، 2875 روپے میں سیلنگ. 27.42 اس کا لو ہے، 27.76 اس کا ہائی ہے. ڈالر اچھا اس کو ہم سیلنگ دیکھیں گے بھائی، 27.8 بلکہ 90 سے 28 کے درمیان اس کو ہم سیلنگ میں دیکھیں گے. ڈالر 280.40 پہ ہے. آئل 75.39 پہ ہے، اور 75.60 to 70 ہم اسے سیلنگ میں دیکھیں گے. ٹھیک ہے، یہ ہماری آج کی ویڈیو ہے. اس کو پسند کیجیے گا، لائک کیجیے گا یعنی کہ، اور سبسکرائب بھی کر لیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.